میں محمد شمشاد کارواں گروپ سے آپ کے سامنے حاضر ہوا ہوں۔ اس بار میں بہار کے الیکشن پہ آپ سے مخاطب ہوں۔ دراصل بات یہ ہے، یہ عام طور پہ کہا جا رہا ہے کہ بہار میں این ڈی اے یعنی نیتیش کمار، بی جے پی، جتن رام مانجھی، اپیندر کشواہا اور چراغ پاسوان، 5 پارٹیوں کی پارٹی جو این ڈی اے میں شامل ہیں، بہت مضبوطی کے ساتھ کھڑی ہے اور اسے کم سے کم 30-32 سیٹ مل سکتی ہے۔ میں نے پچھلے ایپیسوڈ میں 2-4 باتیں کی تھی اور میں آپ لوگوں کو آنے والے سچویشن کے بارے میں بھی بتاتا رہوں گا۔ آپ کو معلوم ہے کہ 2020 کے اسمبلی الیکشن میں نیتیش کمار صرف 43 سیٹ پر سمٹ کر رہ گئے، اور اس کی وجہ کیا تھی یہ بھی معلوم ہوگا کہ بی جے پی نے چراغ پاسوان کے ساتھ مل کر اس کو جدیو کو کم سے کم سیٹ پر محدود کرنے کا طریقہ اپنایا تھا۔ ہوا یہ کہ چراغ پاسوان کی پارٹی لوک جن شکتی پارٹی بی جے پی کے خلاف تو کہیں بھی نہیں لڑ سکی، لیکن جدیو کے جہاں جہاں کینڈیڈیٹ کھڑے تھے ان سب پر اپنا امیدوار کھڑا کر دیا، اور اس میں سے 40-45 امیدوار وہ کھڑے تھے جو بی جے پی سے کے باغی لوگ تھے۔ نتیجہ ہر اسمبلی میں 40-50 ہزار سیٹ ووٹ لے کر اس نے جدیو کو ہرانے کا کام کیا۔ جدیو ہار تو گئی، اور اسی کا نتیجہ ہے کہ آج نیتیش کمار وزیر اعلیٰ مکھیہ منتری ہونے کے باوجود بھی بی جے پی کے سامنے کوئی اوقات نہیں رکھتے ہیں، جس کے بارے میں عام طریقے سے کہا جاتا ہے کہ نیتیش کمار بھی وہ کھلاڑی ہے جو کبھی دکھتی رگ کو بھولتے نہیں ہیں، اس کا بدلہ کسی نہ کسی روپ میں ضرور لیتے ہیں۔ یہی وجہ ہے کہ آج غور کیجئے کہ جس کی بہار میں توتی بولتی تھی، جس نیتیش کمار کی توتی بولتی تھی، آج وہ مجبور ہے، اور وہ بھی بی جے پی کے سامنے۔ کیا اس چیز کو نیتیش کمار بھلا سکتے ہیں؟ یہی وجہ ہے کہ اس نے اپنی کوشش تو کی، جدیو کو 16 سیٹ پہ کھڑا کیا اور اپنی تو کوشش کی ہے، لیکن وہ کسی بھی حال میں بی جے پی کو بھی اب کمزور کرنے کی کڑی میں تیار ہے۔ جتن رام مانجھی بھی اسی کے دھوکے باز ہیں،
जिस थाली में खाया था, यानी नीतीश कुमार ने उन्हें मुख्यमंत्री बनाया और उससे बगावत कर गए। उपेंद्र कुशवाहा, उनकी थाली में चढ़ने के बाद क्या क्या नहीं मिला। 2 नंबर के लीडर नीतीश कुमार के बाद दूसरे नंबर पे आने वाले लीडर नीतीश कुमार ही ने बनाया था, और वो भी कभी इधर पलटी मारते हैं तो कभी उधर पलटी मारते हैं, और हर वक्त नीतीश कुमार को लटने की फिराक में लगे रहते हैं। इसी तरीके से चिराग पासवान को तो वो कभी नहीं भूल सकते। आज नतीजा ये है कि चिराग पासवान हों, जीतन राम मांझी हों या उपेंद्र कुशवाहा की तमाम सीटें, यहाँ तक कि हाजीपुर से चिराग पासवान की सीट भी दांव पे लगी हुई है। वो किसी भी हाल में जीतने की पोजीशन में नहीं है। अब उनके बहनोई हों या अशोक चौधरी के बेटी हो या जो भी लोग हों, खगड़िया हो या कोई और सीट हो। अब रही बीजेपी, यानी एक दूसरे, आपने कल मुझे धोखा दिया था, मुझे कमज़ोर करने की कोशिश की थी, तो आज हम आपको कमज़ोर करके छोड़ेंगे। यही चक, यही पट कि बीजेपी और नीतीश कुमार में आपसी लड़ाई चल रही है, और इसका नतीजा ये होगा कि नीतीश कुमार आज इस पोजीशन में हैं कि किसी भी हाल में 2-3 सीट से ज़्यादा बीजेपी बिहार से ना जीत सके, चाहे नीतीश कुमार की पोजीशन जो भी हो। कि नीतीश कुमार का एमपी बनना, 14 एमपी बन जाना, 16 एमपी बन जाना, 18 एमपी बन जाना, उसका कोई वैल्यू नहीं है। उसके जगह पर वो असेंबली के लिए हर वक्त मजबूत होना चाहते हैं, और वो बिहार की पॉलिटिक्स करना चाहते हैं। ज़रा इस पे गौर करें, और उस नज़रिए से हम आप सेकुलर वोट मुसलमान सोचें कि हमको क्या करना चाहिए। कहीं बीजेपी के बहलावे में ना आए, कहीं फ़िरका परस्त पार्टियों के बहलावे में हम ना आए कि सेकुलर पार्टी को छोड़कर, हम इंडिया को छोड़कर हम एनडीए की तरफ, जदयू की तरफ, बीजेपी की तरफ, रामविलास पासवान की पार्टी लोक जनशक्ति की तरफ हम एक कदम भी बढ़ाने की कोशिश ना करें। नहीं तो सिर्फ अगर हम उधर बढ़ाते हैं तो सिर्फ मेरा नुकसान होता है और बीजेपी को फ़ायदा होता है। बस यही बातें थी जो आपके सामने बयान करना था, बताना था, आपके सामने कहना था। ठीक, आइंदा फिर मिलेंगे। आपसे गुजारिश है कि आप मेरी वीडियो को पूरे तरीके से सुनें, गौर करें, लाइक करें, पसंद करें, शेयर करें, और मेरे वीडियो को, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करने की कोशिश करें। इसमें मेरी भलाई है, आपकी भलाई है। इंशाअल्लाह ताला फिर मैं आगे मिलने की कोशिश करूँगा। अल्लाह हाफिज़, खुदा हाफिज़।